बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। गोश्त खाने के बाद एक दंद लौंग खा लेने से तेज़ाबियत का मसला नहीं होता। रोज़ाना सुबह निहार मुँह आमला और हरीड़ का मुरब्बा एक एक दाना खाएं, बाल सफ़ेद होना रुक जाएंगे। नाज़रीन, रोज़ाना 2 चम्मच दही में 1 चम्मच मलाई मिक्स करके खाने से पट्ठे मज़बूत हो जाते हैं। प्याज के अर्क को शहद में मिलाकर खाएं, इससे पुरानी से पुरानी खांसी ख़त्म हो जाती है। नाज़रीन, रोज़ाना 1 चम्मच लहसुन अदरक के पेस्ट को निहार मुँह गर्म पानी के साथ पीने से आपके मैदे के मसाइल भी कंट्रोल होते हैं और जिस्म में बढ़ते हुए कोलेस्ट्रॉल में भी कमी होती है। नाज़रीन, रोज़ाना काले भुने चने और किशमिश को मिलाकर खाने से हड्डियाँ मज़बूत होती हैं। खाने के बाद एक खजूर खाने से हमेशा सेहतमंद रहोगे। नाज़रीन, दोपहर को गाजर का इस्तेमाल करने से कभी खून की कमी नहीं होती। दोपहर के वक्त टमाटर खा लिया जाए तो ज़िंदगी भर दिमाग की बीमारी तुम्हारे करीब नहीं भटकेगी। जल्दी दौलतमंद बनना चाहते हो तो सुबह को उठते ही परिंदों को ताज़ा दाना पानी रख दिया करो। नाज़रीन, जो ख़वातीन खूबसूरत बनना चाहती हैं तो दूध में 1 अदद सेब डालकर सुबह निहार मुँह इस्तेमाल करें। फालिज की बीमारी हो तो खजूर का जूस पीने से काफ़ी हद तक आराम आ जाता है। 3 ग़िज़ाएँ ऐसी हैं जो औरतों को खूबसूरत बनाती हैं: लीमू का रस, पालक का इस्तेमाल और बंद गोभी का इस्तेमाल। नाज़रीन, पेशाब में जलन हो तो पेशाब से कब्ल प्याज काट कर थोड़ा सा कच्चा खा लिया करो, पेशाब ठीक आएगा। चाय पीने के बाद जो पत्ती बच जाती है उसको ज़ाया मत करें, बल्कि घर के हर कोने में इसकी धोनी दें। इससे मच्छर और मक्खियों से निजात मिलती है। नाज़रीन, जिस पानी में सब्ज़ियां डालें उस पानी में आटा गूंदने से रोटियां नरम बनती हैं। सूरजमुखी का तेल 3 कतरे नीम गर्म कान में डालो, कम सुनाई देने का मसला ख़त्म होगा। नाज़रीन, खाने के बाद एक खजूर मुंह में डाल लिया करो, खाना हज़म हो जाएगा। नाखूनों पर तेल की मालिश किया करो, जोड़ और घुटने मजबूत होंगे और बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। नाज़रीन, बदन की सुस्ती को दूर करना है तो खाने के बाद थोड़ा सा नमक चख लिया करो। खरबूजे खाने से कभी गुर्दे की पथरी नहीं बनेगी। नाज़रीन, बड़े जानवर की हड्डियों का गूदा पकाकर खाने से आपके अंदर ताकत और क़ुव्वत बढ़ना शुरू हो जाएगी। नाज़रीन, दांतों में शदीद दर्द होने लगे तो 2 लौंग लेकर इनको पीस कर लीमू के चंद कतरे मिक्स करके मुतासरा दांत पर लगा दें। पाँव के दर्द से निजात के लिए पाँव के अंगूठे पर सरसों के तेल से मालिश कर लिया करो, दर्द कैसा भी हो दूर हो जाएगा। नाज़रीन, ज़्यादा पानी इस्तेमाल करने से अक्ल बढ़ती है और गुस्सा कम होता है। रोज़ाना 1 खीरा खा लेने से कभी आपको वर्जिश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर पेशाब ठहर ठहर कर आने लगे तो जान लो गुर्दे ठीक काम नहीं कर रहे। जो बेटियों को गाली देता है उस बंदे का रिज़्क तंग कर दिया जाता है। नाज़रीन, सूखी रोटी को दूध में भिगोकर खा लेने से इंसान की उम्र में इजाफ़ा होता है। ज़्यादा ठंडी चीज़ों के इस्तेमाल से मैदा कमज़ोर हो जाता है। अपनी उम्र बढ़ाना चाहते हो तो रोज़ाना सुबह उठकर शिपती नारियल और खजूर खा लिया करो। केले का शेक खून की कमी नहीं होने देता और हड्डियों को मजबूत करता है। सुबह उठते ही घर की सफाई कर दिया करें,
آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ ناظرین، ٹیک لگا کر کھانا مت کھاؤ، اس سے سانس کی بیماری کا خدشہ ہوتا ہے۔ جو روزانہ روٹی کے ساتھ ایک ٹماٹر کھا لے اس کے بال کبھی سفید نہیں ہوں گے۔ بیٹھ کر لباس تبدیل کرنے سے گھر سے مصیبت اور تنگی دور ہوتی ہے۔ ناظرین، 7 دن میں جھریاں ختم کرنی ہیں تو ایلو ویرا کاٹ کر جھریوں والی جگہ پر لگاؤ۔ کھانے کے بعد اگر آپ کو نیند آ جاتی ہے تو یہ اچھی صحت کی علامت ہے۔ معدے کو ہمیشہ فٹ رکھنا چاہتے ہیں تو چکی والے آٹے میں باجرہ، کالے چنے اور جو کا آٹا مکس کر کے کھایا کرو۔ زندگی بھر معدہ فٹ رہے گا اور تا دیر جوانی قائم رہے گی۔ شوگر والے مریضوں کے لیے بہترین تحفہ ہے۔ جو پانی کو 3 سانسوں میں پیتا ہے اس کو پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ زیادہ چائے پینے سے انسان کے پیشاب میں یورک ایسڈ کی مقدار بڑھ جاتی ہے۔ جو زیادہ سفید چاول کھانے کے شوقین ہوں ان کو جوڑوں کا درد زیادہ ہوتا ہے۔ بھوک لگے تو دھنیا کھا لیا کرو، کبھی چربی نہیں بن پائے گی۔ ناظرین، موٹاپے کا شکار عورتیں صرف نہار منہ کلونجی کھائیں، دبلی ہو جائیں گی۔ ہمیشہ جوان رہنا چاہتے ہو تو پودینے کا پانی روزانہ پی لیا کرو۔ صبح نہار منہ آدھا گھنٹہ پیدل چلنے سے انسان کی عمر بڑھ جاتی ہے۔ ہمیشہ کھانے کے ساتھ ہری مرچ کھائیں، یہ جسم کی چربی کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ جو بندہ روزانہ انار کھاتا ہے وہ بہت سی بیماریوں سے چھٹکارا پا لیتا ہے۔ انار کھانے سے شوگر جیسی بیماری سے چھٹکارا مل جاتا ہے۔ بلڈ پریشر کا مسئلہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ مثانے کی کمزوری، گردے کی پتھری اور بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ انار کھانے سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ناظرین، کچی گوبھی کے پتے چبا لینے سے شوگر لیول کنٹرول میں رہتا ہے۔ اسب گول دودھ میں شامل کر کے پینے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ ناظرین، روزانہ چنے کی دال پر لیموں نچوڑ کر کھانے سے 7 دن میں چربی پگھل جائے گی۔ ناظرین، اچانک بلڈ پریشر بڑھ جائے تو مالٹا کھانے سے نارمل ہو جاتا ہے۔ گائے کے دودھ کے ساتھ اخروٹ کھانے سے 1 ہفتے میں ہی چہرہ سفید ہو جاتا ہے۔ کالی مرچیں چبانے سے پٹھوں میں درد کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ جن عورتوں کی جلد روکھی سی ہو ایسی عورتیں ناشپاتی روزانہ کھایا کریں۔ ناظرین، تربوز کھانے سے گردوں کا درد رک جاتا ہے۔ اگر خشک کھانسی کی شکایت ہو تو دودھ میں سیویاں پکا کر ان کا دودھ پی لیں۔ سانس کی بیماری سے بچنے کے لیے کھیرا روزانہ کھانے کا معمول بنائیں۔ جامن ضرور کھائیں، اس سے معدے میں جمع ہونے والے بال گل سڑ جاتے ہیں۔ سبز مرچوں کو زیادہ دیر تک محفوظ رکھنا ہے تو ان کی ڈنڈیاں اتار لیں۔ ناظرین، تربوز کا رس پی لینے سے کبھی خون کی بوتل لگوانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ گھر میں چونٹیاں نکلنا بند ہو جائیں تو یہ غربت آنے کی علامت ہے۔ ناظرین، حاملہ عورتیں کافی سے دور رہا کریں، اس سے بچے کو نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر وہم کی بیماری لگ جائے تو گھر میں زیادہ سبزیاں استعمال کریں۔ کھڑے ہو کر دودھ پینے سے ہڈیاں مضبوط ہونے کی بجائے ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں۔ بکری کا دودھ پی لینے سے جسم کے اندر خوبصورتی آتی ہے۔ ناظرین، جس گھر میں ہمیشہ کھجور موجود ہو وہاں رزق کبھی ختم نہیں ہوتا۔ برائے مہربانی میرے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ تھینکس فار واچنگ۔